बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, सीरीज़ फ्रॉम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपके एपिसोड में आपको हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद तारीख़ी इस्लाम बताते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुरनूर की पैदाइश से पहले इन दुनिया में क्या हालात चल रहे थे और हज़रत ईसा से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कौन सी तारीख़ी इस्लाम है। नाज़रीन इकराम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद यहूद की सरकशी और ढिहाई में मज़ीद इजाफ़ा हो गया। वो दूसरी अक़वाम के सतात से निकलने और उन्हें ज़ेर करने के लिए तरह तरह की साजिशों में मसरूफ़ हो गए। इनकी हरकत से तंग आकर 7वीं ईसाई में रोमी हाकिम केतूस यानी टिटुस ने इनका कत्ल आम किया और अब्द सुलेमानी को महतम कर दिया। 513 ईस्वी में एक और हुक्मरान अड्रियान ने मज़ीद सितम ढाए और उन्हें बैतुल मुक़द्दस से निकाल दिया। यहूद मुंतशिर होकर मुख्तलिफ़ खितों में जा बसे। इनसे कुछ जज़ीरतुल अरब आकर हजाज के यस्रब में आबाद हो गए। नाज़रीन कराम, इस दौरान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़्यादातर पैरोकार जो पहले ही मुट्ठी भर थे दुनिया से रुखसत हो चुके थे। जो बाकी रह गए थे वो रोमी हुकाम की दारगीर की वजह से दीनी ईसवी की ज़्यादा अशात नहीं कर सकते थे। इनसे बहुत से मुक़द्दस अपने मज़हब को छुपा कर जंगलों में बस गए थे और राहिब कहलाने लगे थे। ताहम एक शख्स था जो 9वीं सदी की भरपूर बाहर किया करता था और ईसवी की भरपूर तबलीग करता था। इसका असल नाम साबल था, मगर वो यूनस के नाम पोनस के नाम से मशहूर था। ये कट्टर यहूदी था। इसने हर ईसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में इनकी भरपूर मुखालफत की थी। फिर इनके आसमान पर उठाए जाने के कुछ अरसे बाद वो इन पर ईमान लाने का दावा करने लगा। इसके बाद इसने मसीही मज़हब के ऐसे असूल व कवायद बयान किए जो ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात से बालिग जुदा थे। इसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और खुदा पर मुश्तमिल 3 खुदाओं का नज़रिया पेश किया। खुदा को बाप और ईसा को बेटा करार दिया। इसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सूली चढ़ने का अकीदा फैलाया जैसे कि यहूद का ख्याल था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के असल साथी इस पर यकीन नहीं करते थे क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इनकी निगाहों के सामने आसमान पर उठाया गया था। जैसे कि आप हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की एपिसोड में मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। वहाँ आपको पूरी डिटेल में तारीख़ इस्लाम के एपिसोड में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का वाक़या कदम ब कदम बयान कर दिया गया है। आज के एपिसोड में हम आपको सिर्फ इतना बताएंगे कि ईसाईयत ने कैसे जन्म लिया, जो कि आप सुन रहे हैं। मगर पुलिस ने ना सिर्फ ये अकीदा मशहूर किया बल्कि इस बात का भी प्रचार किया कि खुदा का बेटा सूली चढ़कर अपने मानने वालों के लिए साबका गुनाहों का कफ़ारा अदा कर रहा है। नाउज़ुबिल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम के सच्चे हवारियों ने पुलिस की नज़रियात की सख्त मुखालफत की। नाज़रीन कराम, हवारियों का भी आपको पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के एपिसोड में बता चुके हैं कि हवारी किसको कहते हैं। जैसे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिगरी दोस्तों और उनके उन तमाम साथियों को सहाबी का लक़ब दिया गया है, इसी तरह ईसा अलैहिस्सलाम के उन चंद दोस्तों और उन सच्चे दोस्तों जिन्होंने उन पर ईमान ले आए, उनके मुश्किल वक्त में साथ दिया, उनको हवारियों का लक़ब दिया गया है। किसी को आगे बढ़ के चलते हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सच्चे हवारियों ने पौलुस की नज़रियात की सख्त मुखालफत की। इस तरह ईसाइयों में कई फ़िरके बन गए। पौलुस के मज़हब को सबसे ज़्यादा शोहरत मिली। इसने खुद यूरोप जाकर अपने अक़ायद की तबलीग की। इनके नज़रियात चूँकि रोमी और यूनानी देवमलाई तसरात के करीब तर थे, इसलिए खुफिया तौर पर इसका मज़हब कबूल करते चले गए लोग। पौलुस के बाद इसके मरीदों ने तबलीग का काम जारी रखा और यूँ रफ्ता रफ्ता असल दीन ईसवी की जगह पौलुस की नज़रियात ने ले ली और ईसाईयत ने जन्म ले लिया। ये दिन ईसाईयत के नाम से मशहूर है, जो मिस्र, शाम, एशियाई चौक और फ़लस्तीनिया और रोम में फैला गया है। 4वीं सदी ईसवी के आगाज़ में इस बदली हुई मसीहत को रोम के बादशाह फस्ततीन की सरपरस्ती हासिल हो गई। ये बादशाह बूढ़ा हो गया था और अमायद सल्तनत इससे बेजार होकर मतबादल हुक्मरान लाने की तैयारी करने लगे थे। बादशाह ने सियासी चाल चलते हुए ईसाई मज़हब कबूल करने का ऐलान कर दिया। इस तरह वो लाखों लोग जो खुफिया तौर पर ईसाई बन चुके थे इसकी हिमायत में खड़े हो गए, जिनको सेहत लेकर इसने अपने सियासी मुखालफिन को जो कदीम यूनानी व देवमलाई मज़हब पर कायम थे मुकाबला किया और उन्हें शिकस्त देकर अपने नए मज़हब का पल्ला भारी कर दिया। 325 में नेकिया, मौजूदा तुर्की के एक शहर का नाम है, में इस नए मज़हब के अलमा की कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें सलीसियत, अक़ायद, कफ़ारा, खुदा के बाप और ईसा के बेटे होने के अदायत को ईसाईयत का लाज़म असूल मान लिया गया। इस तरह इंजील की इन तहरीफ नुस्ख़ों को आसमानी नौशास्ता करार दे दिया गया, जिसके असल होने की कोई सनद मौजूद नहीं है। इसी तरह ईसाईयत अल्लाह की तौहीद से हटकर मुश्तरकाना अक़ायद का मजमूमा बन गए। सिर्फ नासिर ये एक छोटा सा गिरोह ऐसा रह गया जो रोमी हुकूमत
حکومت کے جبر، پادریوں کی سلاست اور یہودی کے ملبہ سازیوں کے باوجود توحید پر جمع رہا۔ اس کے علاوہ کچھ راہب اور بزرگ ایسے تھے جو صحیح عقیدہ تھے مگر اپنے افکار کو یہودیوں کے خوف کے باعث دنیا سے مخفی رکھتے تھے۔ انہی میں سے ایک صاحب نگران کے وہ بزرگ تھے جو عبداللہ بن تامر نامی نوجوان کی ہدایت کا ذریعہ بنے۔ عبداللہ بن تامر کی کوششوں سے پوری قوم نے کلمہ توحید پڑھ لیا، مگر مقامی یہودی حاکم یوسف زونو اس سے ان تمام مومنوں کو آگ کے خندقوں میں گرا کر شہید کر دیا۔ یہ باعث نبی سے 70 سال قبل کا واقعہ ہے، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ 70 سال پہلے کا واقعہ ہے۔ اس کے بعد صحیح عیسائیت تقریباً ناپید ہو گئی۔ ہاں، مکہ کے عیسائی عالم و فرقہ بن نوفل کی طرح اکاد کا اصحاب تھے جو اپنے دل میں ہدایت کی شمع روشن کیے کسی اچھے وقت کے بے چینی سے منتظر تھے۔ جہاں تک عمومی منظر کا تعلق ہے تو دنیائی عیسائیت میں ہر طرف کفر و شرک کا دورہ تھا۔ جزیرہ عرب اس تمام مدت میں باقی مذاہب دنیا سے الگ نظر آتا تھا۔ یہاں مختلف مذاہب کی کشمکش تھی، نہ ہی یہاں پر کوئی بیرونی طاقتوں کا اجارداری۔ عرب کے ہادیہ نشین اپنی قدیم تہذیب کے مطابق نہایت سادہ زندگی گزارتے آ رہے تھے۔ انہیں کسی غیر ملکی طاقت کا تلت قبول نہ تھا، نہ کسی اور تہذیب و نظریے کو قبول کرنے سے انہیں کوئی دلچسپی تھی۔ اس جزیرہ نما محل واقع بھی ایسا تھا کہ بیرونی حالات اس پر کم ہی اثر انداز کرتے تھے۔ اس کے مشرق میں خلیج فارس کی پٹی ہے جس سے اسے ایران سے جدا کر رکھا ہے۔ مغرب میں بحیر احمر ہے جو اسے افریقہ سے ہم آغوش نہیں ہونے دیتا۔ جنوب میں بحر ہند کی بے کران وسعتیں ہیں جنہیں پار کر کے ہندوستان کے ساحلوں پر اترنا جام جو کھلم کا کام ہے۔ صرف شمال میں یہ خشکی سے ملا ہوا ہے۔ یہاں شام کا علاقہ اس کے اور بحیرہ روم کے درمیان حائل ہے۔ اس طرح کوئی یورپی جہاز راہ براہ راست عرب کے ساحل پر نہیں اتر سکتا۔ اس جزیرہ نما میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک کسی نبی کے مبعوث ہونے کی خبر نہیں ملی۔ ہاں، اس کے اطراف اکناف میں انبیاء ورسل کی بعثت جاری رہی۔ اس دوران عرب کے جادیہ نشین حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کے دین کے باقیات کو جن میں تغیظ و تبل کے سبب ان گنت شرقی آبادیں داخل ہو چکی تھیں، سینے سے لگائے یمن سے شام کے درمیانی صحرا پامائی کرتے نظر آتے ہیں۔ عرب حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی نسل سے تھے۔ ان کا قدیم ترین طبقہ عرب بائدہ تھا جو ہزاروں برس قبل مٹ گیا تھا۔ ان میں سے عاد، ثمود اور تبع بن حسام یعنی تبع اثر اور حارث بن عمرو بہت مشہور ہیں۔ حارث بن عمرو نے یہودی مذہب قبول کر لیا تھا جس کی وجہ سے یمن میں سرکاری مذہب یہودیت قرار پایا۔ اسی وجہ سے اس نسل کے اگلے بادشاہ یوسف زونو اس نے عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کے مطابق خالص توحید کا عقیدہ رکھنے والے نجران کے ہزاروں شہریوں کو آگ کی خندقوں میں گرا کر قتل کر دیا تھا۔ یہ بھیانک ظلم شاہان خمیر کے مکمل زوال کا پیش خیمہ ثابت ہوا اور یوں زونو اس کی حکومت اہل حبشہ کی یلغار کے سامنے دم توڑ گئی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے بقول یہ واقعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدت باسار سے تقریباً 70 سال پہلے کا ہے۔ اس طرح بنو خمیر کی حکومت کا دورانیہ 115 کاف میم سے 500 عین تک کل 615 سال بنتا ہے۔ اس عرصے میں کل 26 بادشاہوں نے حکومت کی۔ یمن پر حبشیوں کا تسلط اور سیح بن ذیجیزن کی تحریک کی آزادی کے بارے میں روشنی ڈالتے ہیں۔ بنو خمیر کے بعد یمن میں اہل حبشہ کی حکومت کئی سال تک جاری رہی جس کے بعد 4 حکمران گزرے۔ پہلا حکمران اردیات تھا، دوسرا برہا تھا جس نے مکہ پر حملہ کیا تھا۔ ان دونوں کی حکومت طویل رہی۔ ابرہا کے بعد اس کا بیٹا یکسوم اور پھر دوسرا بیٹا مسروق حکمران بنے۔ دونوں کو تھوڑے دن ہی ملے۔ یاد رہے کہ یمن کے یہ حبشی حکمران خود مختار نہیں تھے بلکہ ان کی حیثیت حبشہ کے بادشاہ کے گورنر کی تھی۔ خود حبشہ کا بادشاہ عیسائی ہونے کے ناطے کثیر کا بات گزر تھا۔ آخر یمن کے ایک سردار سیح بن ذیجن نے حبشیوں کے خلاف آزادی کی تحریک چلائی۔ عرب اس کے ساتھ ہو گئے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدت کے 2 سال بعد سیح بن ذیجن کے ہاتھوں حبشیوں کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا۔ ناظرین کرام، امید کرتی ہوں کہ یہاں تک آپ کو تاریخ اسلام کی اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے گی۔ ناظرین، آگے ایپیسوڈ میں آپ کو عرب، بنو ہاشم اور یہ قریش کا خاندان کیسے اجاگر ہوا اور کیسے روشنیوں میں آیا اور یہ سب کیسے ہوا تاریخ کی روشنی میں بتایا جائے گا۔ چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ آنے والی ہر ایپیسوڈ کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اللہ کی امان۔ اللہ حافظ۔